बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद हसन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल इन्फोस्कोप 57। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के एक अजीम मजहबी और सियासी रहनुमा सूबा खैबर पख्तूनख्वा के साबका वज़ीर आला 3 मरतबा MNA मुंतखब होने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शिकस्त फाश देने वाले तहरीक ख़त्म नबूवत के अजीम सिपाही, कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार देने वाले मरकज़ी किरदार, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में इस्लामी दफ़ात शामिल करने वाले अजीम इंसान, जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी अमीर मौलाना फजल रहमान के वालिद माजिद जनाब मौलाना मुफ्ती महमूद के बारे में हक़ाइक़ आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन कराम, मौलाना मुफ्ती महमूद 9 जनवरी सन 1919 को डेरा इस्माइल खान के एक छोटे से गांव अब्दुल खैर में पैदा हुए। आपका ताल्लुक पश्तून कबीला नासिर की एक शाख यहया खेल से है। मौलाना मुफ्ती महमूद के वालिद का नाम मौलाना मोहम्मद सिद्दीक था, जो कि एक मुत्तकी और परहेज़गार शख्सियत थे। मौलाना मुफ्ती महमूद ने इब्तिदाई तालीम अपने वालिद माजिद और मामू मौलाना शेर मोहम्मद से हासिल की। 15 साल की उम्र में गवर्नमेंट हाई स्कूल पन्याला से मिडिल का इम्तिहान पास किया और फिर आपको आपके वाले माजिद ने 500 मील दूर उत्तर प्रदेश के मदरसा मुराद शाही में दाखिल करवा दिया। मौलाना मुफ्ती महमूद ने कुछ अरसा दारुल उलूम देवबंद और मदरसा इस्लामिया में भी तालीम हासिल की है। नाज़रीन कराम, मौलाना मुफ्ती महमूद ज़माने तालिब इल्मी में वॉलीबॉल के एक बहुत अच्छे खिलाड़ी थे। आप ऊंट सवारी और निशानाबादी के भी माहिर थे। तालीम मुकम्मल करने के बाद आपने ईसा खेल के एक इस्लामी मदरसे में दर्स व तदरीस के फ़राइज़ सर अंजाम देना शुरू कर दिए। 1946 में मौलाना मुफ्ती महमूद की शादी अपने गांव अब्दुल खेल के एक मजहबी घराने में हुई। आपकी ज़ौजा से मौलाना फजलुर रहमान और मौलाना अताउर रहमान पैदा हुए। सन 1950 में मौलाना मुफ्ती महमूद को मुल्तान के मदरसा कासिमुल उलूम में दर्स व तदरीस की पेशकश हुई। आपने वहाँ दर्स व तदरीस के फ़राइज़ सर अंजाम देना शुरू किए। 1955 में आपको मदरसा कासिमुल उलूम का शेखुल हदीस मुकर्रर कर दिया। मौलाना मुफ्ती महमूद ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर 22,000 से ज़्यादा फतवे दिए हैं। आपकी ये फतवे किताब फतावा महमूदिया के नाम से आज भी मौजूद है। नाज़रीन करामी, मौलाना शबीर अहमद उस्मानी की दावत पर आप जमीयत उलमाए इस्लाम में शामिल हो गए। मौलाना मुफ्ती महमूद की सियासी तालीम और तरबियत मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह और मौलाना सैयद फ़खरुद्दीन और हुसैन अहमद मदनी जैसे अजीम शख्सियात ने की थी। एक दफ़ा मौलाना मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह एक मुमताज़ रूहानी मजहबी शख्सियत अहमद अली लाहौरी के पास चले गए। वहाँ पर गुलाम गौस हज़ारवी ने अहमद अली लाहौरी से गुजारिश की कि आप मुफ्ती महमूद को मशवरा बल्कि हुक्म दीजिए कि वो सियासत में हिस्सा ले, क्योंकि इस्लाम के लिए आपकी खिदमत की बहुत ज़रूरत है। अहमद अली लाहौरी ने आंखें बंद की, कुछ अरसा मुराक़बा जैसी हालत में रहे और फिर आंखें खोल कर मौलाना मुफ्ती महमूद को मुखातिब किया और फरमाया, मौलाना आप सियासत में आइए, सियासत में आपकी ज़रूरत है। मौलाना मुफ्ती महमूद ने अहमद अली लाहौरी के हुक्म पर लब्बैक कहा और सियासत का पुरपेश और मुश्किल सफ़र 1962 के इंतखाबात में डेरा इस्माइल खान की वाहिद नशिस्त पर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा और आपने ये नशिस्त जीत ली और पहली दफ़ा कौमी असम्बली के मेंबर मुंतखब हो गए। 1965 के सदारती इंतखाबात में मौलाना मुफ्ती महमूद ने मोहम्मद अयूब खान की हिमायत की। आपने 1 यूनिट की मुखालफत भी की। 1970 के इंतखाबात में डेरा इस्माइल खान की असम्बली पर नशिस्त पर आपने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को 12,000 की वाहिद अक्सरियत से शिकस्त दी। नेप के ताउन से मार्च सन 1972 से फरवरी सन 1973 तक आप सूबा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला रहे। नाज़रीन कराम, आपके वज़ारत आला के दौरे हुकूमत में आपके बहुत सारे काम काबिल सताइश है।
اردو کو سرکاری زبان کا درجہ دیا گیا، جمعہ کی چھٹی بحال ہوئی، خواتین کا پردہ ضروری قرار دیا گیا، احترام رمضان آرڈیننس منظور ہوا، شلوار قمیض کو سرکاری لباس قرار دیا گیا، سودی کاروبار، جوئے، شراب اور جہیز جیسی لعنتوں پر پابندی عائد کی گئی۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے دروازے عوام کے لیے کھلے ہوتے تھے، عصر سے لے کر رات گئے دیر تک ملاقاتیوں کے لیے وقت مقرر تھا۔ مولانا ضیاء القاسمی صاحب لکھتے ہیں، مولانا مفتی محمود وزیر اعلیٰ ہاؤس میں وزیر اعلیٰ ہوتی ہوئی بھی طلبہ کو بخاری شریف کا درس دیتے تھے۔ آپ فرماتے ہیں، آپ طلبہ کو سبق پڑھانے کے لیے ایسے بےتاب ہوتے جیسے کوئی ماں بچی کو دودھ پلانے کے لیے بےتاب ہوتی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے نیشنل عوامی پارٹی اور جمعیت علماء اسلام کی مشترکہ حکومت بلوچستان میں ختم کر دی اور عطاء اللہ مینگل کو گھر بھیج دیا تو مولانا مفتی محمود نے بھی استعفیٰ دے دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے آپ کو لالچ دیے اور کہا کہ آپ تو امام ہے، آپ جیسے چاہو حکومت کرو، لیکن مفتی محمود نہ مانے اور آپ نے وزارت اولیٰ سے استعفیٰ دے دیا۔ 1973 کی آئین ساز کمیٹی کے آپ رکن تھے۔ مشہور سیاستدان نوابزادہ نصر اللہ خان لکھتے ہیں کہ سن 1973 کی آئین میں اسلامی دفعات شامل کروانے میں مولانا مفتی محمود کا نمایاں کردار ہے۔ 1974 میں تحریک ختم نبوت میں مفتی محمود پیش تھے۔ قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دلانے میں مفتی محمود کا نام زرعی حروف سے لکھا جائے گا۔ 1973 کے انتخابات میں اپوزیشن کی 9 سیاسی جماعتوں کے اتحاد پاکستان قومی اتحاد کے سربراہ تھے۔ اس زمانے میں ایک مشہور نعرہ تھا، 9 ستارے 9 بھائی بھٹو تیری شامت آئی۔ ناظرین کرام، اپوزیشن کے یہ 9 ستارے اور 9 بھائی اپنے وقت کے عظیم سیاسی رہنما تھے، جن میں مولانا مفتی محمود، مولانا مودودی، خان عبدالولی خان، خان عبدالقیوم خان، اصغر خان، مولانا شاہ احمد نورانی، پیر پگاڑا، چودھری ظہور الہی اور نوابزادہ نصر اللہ خان شامل تھے۔ 1977 کے انتخابات میں مولانا مفتی محمود نے دیرہ اسماعیل خان کے حلقہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے گلزار احمد خان کو شکست دی تھی۔ ضیاء الحق کے مارشل لا میں آپ گرفتار ہوئے۔ اکتوبر سن 1980 میں حج کے ارادہ سے آپ روانہ ہوئے۔ 14 اکتوبر سن 1980 کو جامعہ بنوری ٹاؤن کراچی میں دل کا دورہ پڑا اور آپ وفات پا گئے۔ ناظرین کرام، مولانا مفتی محمود کا جنازہ کراچی، ملتان، ڈیرہ اسماعیل خان اور عبدالخیل میں پڑھا گیا۔ آپ کو آپ کے آبائی گاؤں عبدالخیل میں دفن کیا گیا۔ جو تو اس طرح کی زندگی کو رشک آئے، جو تو اس طرح کی زندگی کو رشک آئے، مرو تو موت کہے کون مر گیا یارو، تچ وشوے تا جڑل خلق و خندل، تچ وشوے تا جڑل خلق و خندل، دا سے مرشا چت خاندے خلق جاڑی۔ ناظرین کرام، مولانا مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ ایک بے مثال خطیب تھے۔ دیوبند کانفرنس میں 25 لاکھ کے اجتماع سے آپ نے خطاب کیا۔ اس وقت سٹیج پر تقریباً 10,000 لوگ موجود تھے۔ آپ کی تقریر کو عوام و خواص دونوں پوری توجہ سے سن رہے تھے۔ ناظرین کرام، مولانا مفتی محمود کی مادری زبان پشتو تھی، لیکن آپ اردو، فارسی اور عربی کو بھی روانی سے بولتے تھے۔ آپ شعر و شاعری بھی کرتے تھے۔ آپ نے عربی اور فارسی زبان میں اشعار کہے ہیں۔ مفتی محمود کے کل 5 صاحبزادے ہیں: مولانا فضل الرحمان، مولانا عطاء الرحمان، مولانا لطف الرحمان، مولانا عبید الرحمان، مولانا ضیاء الرحمان۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا اور اپنے ہم خیال دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔